मैंने आज तक किसी को ये डिमांड किया कि कोई मेरी वीडियो अपलोड कर दें। मैं बेसिकली सिर्फ 8 फरवरी का टाइम मांगता हूँ अपनों से भी, और जो मुझे पसंद नहीं भी करते हैं, मैं खान का ये काज 8 फरवरी तक पहुँचा दूँ। इसके बाद मैं इनसे वादा करता हूँ, इनको मेरा चेहरा नज़र नहीं आएगा। मैंने कहीं पे किसी के साथ न मुकाबला करना है, और अगर खान के पास मैं फिर भी कहूँगा, जाऊँगा और उसको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि ये इलेक्शन के बकेड़े से मुझे आज़ाद कर दें। अगर वो मान गए तो ठीक है, और मेरे लिए सुकून होगा। और इससे ये चीज़ इन लोगों को अखज़ करनी चाहिए कि मेरी कोई एम्बिशंस नहीं है, मैंने वजीर बनना है, ना मुझे वजारत दरकार है। कितनी देर गुफ्तगू रहती है आपकी खान साहब के अंदर जेल में? डिपेंड करता है, कभी 5 घंटे भी हो जाती है, कभी 2 घंटे, कभी 1 घंटा। जब ट्रायल होते हैं तो उस दौरान ज्यादा हो जाती है। जब वसीली तबीयत है ये नॉर्मल या कुछ क्या वसीली तबीयत तो नहीं ज्यादा हो गई? खान जो है माशाल्लाह अल्लाह ने उसको बड़ी इस्तेकामत दी है। 6 महीने उसके हो गए हैं। 5 अगस्त को गिरफ्तार हुआ था, और अब आज मेरा ख्याल है पहला दिन है 7वें महीने का। तो खान साहब जो हैं, हमने कभी सोचा ही नहीं था कि ये नाज़ो नाम में पला बड़ा शख्स जो है ये जेल की तकालीफ को इस तरह जी लेगा। झील भी रहा है, हर बार जब जाते हैं तो वो हमें हौसला और इस्तेकामत की बात करता है। अच्छा मरवत साहब, बताइएगा कि आपके कागजात का क्या बना? आप तो इतने नादहिंदगान निकले हैं, कितने घर गवर्नमेंट के आपने ले रखे हैं, इतने बिल डाल दिए, और आखिर में बताइएगा कि आप अपने हल्के से अगर इलेक्शन लड़ेंगे तो कितने मार्जिन से जीतेंगे? जहाँ तक नादहिंदगी का ताल्लुक है, तो ये नादहिंदगी मेरे नोटिस में पहली दफ़ा आई कि जी पेशावर में 6 घर हैं, उनके मालिकान के नाम शेर अफजल है। तो उन्होंने हमनाम होने की बुनियाद पे उनके बकायाजात रिटर्निंग ऑफिसर के साथ मिली भगत करके मेरे खाते में डाल दिए। अब मैंने अपील की है, अपील में मैंने वाटर सप्लाई का जो महकमा है उसको भी रिस्पॉन्डेंट बनाया, और जज साहब के सामने मैं खुद पेश हुआ, और मैंने उसे कहा कि वो तमाम बिल भी लाए जाएं और वो कनेक्शन की डिटेल भी लाई जाए कि ये कब किसके नाम पे। सिर्फ हम नाम होने के लिए फ्रॉड किया, इन्होंने चीटिंग की है रिटर्निंग ऑफिसर के साथ मिलके। मेरी इस्तदा ये होगी कि मेरे लिए कागजात की मंजूरी कोई रिलीफ नहीं है जब तक कि इनको जुर्माना न किया जाए। सेनेटर ने जो किया इस पे आप सुन लें, इन्होंने सेनेट की मट्टी पलीत कर दी है। सेनेट का इदारा इन्होंने पिच कर दिया सुप्रीम कोर्ट के अगेंस्ट। सुप्रीम कोर्ट कहते हैं चीफ जस्टिस साहब के पत्थर पे लकीर है, और वो किरारदाद पास कर रहे हैं। इल्म है, इन सबको इल्म है कि सुप्रीम कोर्ट के क्या इंटेंशन है, आईन का क्या कमांड है। दूसरी बात, चेयरमैन सेनेट ने क्यों कर इस रिजोल्यूशन को जो है टेबल करने की इजाज़त दी जबकि ये आईन से मुतसादम है। तीसरी बात, 11 अफराद ऐवान कोरम पूरा नहीं है तो रिजोल्यूशन जो है वो तो टेबल ही नहीं हो सकती है। फिर 11 लोग जो हैं उनके नाम अब आपके सामने आ गए हैं। वो 11 लोग जो हैं वो कहते हैं कि जी इलेक्शन न कराए जाए। भाई आपके ऐवान का इलेक्शन न कराने से ताल्लुक क्या बनता है? इन्होंने पूरे पाकिस्तानियों के मुंह पे चपेड़ मारी है। कानून और आईन को इन्होंने मलियामेट किया है। इन 11 सेनेटर्स को निशान इबरत बनाना चाहिए। अगर पाकिस्तान में कोई निज़ाम अदल है और निज़ाम कानून है, किस तरह इनकी जरूरत हुई कि जब आप सेनेटर हैं तो आपने जनाब अली जो चाहा आप किरारदाद ले आए। कल आप ये किरारदाद ले आएंगे कि जी ये जो सूरज है ये मशरिक के बजाय मगरिब में गरूब हो। कुछ अकल, ये कमकली की बात नहीं है, बाई डिज़ाइन लाए हैं। और इसमें जो पीपल पार्टी का किरदार है, नून का किरदार है, ये उनकी आशीर्वाद से आया है। जल्दी आप देखेंगे कि इसी किरारदाद के पर तो ये लोग भी अब ये राग गिलापना शुरू करेंगे कि इलेक्शन मुलतवी किया जाए। खतरा था इनको बल्ले से, खतरा था इनको हमारे उम्मीदवारों से। उम्मीदवार मैंने कहा था 5 दिन कबल कि ये सब वापस आएंगे, रेस्टोर होंगे। बल्ला जो है पीटीआई के लोग सुन लें, बल्ला हमसे कोई छीन नहीं दे सकता। हम बल्ले भी इलेक्शन लड़ेंगे, और जब बल्ला वापस आएगा तो आप देखेंगे कि ये सब मिल के फिर कहेंगे कि जी अब इलेक्शन नहीं होने चाहिए। इनके पास वोट ही नहीं है,
یہ کس سے ووٹ جو ہے وہ اپنے بکسے جو ہیں بھریں گے؟ حکومت بنے گی چاروں صوبوں میں اور مرکز میں پی ٹی آئی کی. خان صاحب جیل میں بیٹھ کے بڑے جارحانہ اور کھیل رہے ہیں. یہ حکومت محروم کرنے سے ہمیں صرف بدماشی سے ڈرا رہے ہیں. ایک منٹ کہ جی یہ ڈنڈا ہے یا پولیس ہے یہ FIR ہے تو لہذا ہم پی ٹی آئی کو جو ہے سرنگو کریں گے. قسم اٹھاتے ہیں آپ کے ڈنڈے، آپ کے وردی، آپ کی ظلم، آپ کے جبر کو ہم اپنے حوصلے سے، ہمت سے، جرأت سے شکست دیں گے. قوم بھی نکلے گی. یہ بغیرت قوم نہیں ہے، یہ پولیس کے ڈنڈے سے ڈرنے والی قوم نہیں ہے. کیا 25 کروڑ عوام کو سرنگو کریں گے؟ ایسے نکلیں گے کہ سمندر آئے گا اور وہ ووٹ ڈالیں گے پی ٹی آئی کے لیے. 8 فروری کی رات آنے دیں، انشاءاللہ یہ قوم آپ کو بتائے گی کہ نہ ہم کبھی ڈرے تھے نہ کبھی ہم آخری سوال. خان صاحب جو ہے نا جیل میں بیٹھ کے بڑے جارحانہ طریقے سے کھیل رہے ہیں. سر انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے، وہ چھپ بھی گیا ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں جو یہ الیکشن کمیشن کے ممبران ہیں ان پہ آرٹیکل 6 لگاؤں گا اور میں جب اقتدار میں آؤں گا. تو سر یہاں پہ الیکشن ملتوی ہو رہے ہیں، قراردادیں منظور ہو رہے ہیں. خان صاحب اتنے کانفیڈنٹ ہے کہ وہ حکومت میں بھی آئیں گے اور آرٹیکل 6 بھی لگا لیں گے. یاد رکھیں کہ خان صاحب نے جو بات کی ہے اس کی میں 100% بطور قانوندان تائید کرتا ہوں. الیکشن کمیشن کے ممبران نے اپنے آپ کو آرٹیکل 6 کے لیے ایکسپوز کیا ہے اور ان پہ لگنی بھی چاہیے. اس طرح کے ادارے ہوتے ہیں، اس طرح کے آپ الیکشن کمیشن ہیں. پاکستان میں آئین کے تحت فیئر اور فری الیکشن کرانا آپ کی ذمہ داری ہے. کر کیا رہے ہیں آپ؟ کبھی بلہ چھینتے ہو، کبھی امیدواروں کو جو ہے آپ ڈسکوالیفائی کرتے ہیں، کبھی خان پہ کنٹمپٹ ہے. کوئی ایسی حرکت نہیں رہی جو ہمارے دشمن جو ہیں ہمارے خلاف کرتے. وہ کام انہوں نے سنبھالا ہوا ہے. توہین عدالت کا اختیار جو ان کو دیا گیا ہے اور جس کے تحت انہوں نے خان کو انڈکٹ کیا ہے، افسوس ہوتا ہے کہ یہ ادارے جو ہیں ریفیوج وہ توہین عدالت میں جو ہے مانگتے ہیں. صاحب یہ آرٹیکل 6 کی بات کر کے تو آپ بھی الیکشن کمیشن کو تنقید دے رہے ہیں. میں دھمکیاں نہیں دیتا ہوں، میں عمل کرتا ہوں. آرٹیکل 6 جو ہے یہ ہر اس شخص کے لیے ہے جو آئین کو پامال کرتا ہے. آئین کیا کہتا ہے؟ ان کی ذمہ داری ہے فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے کی. آپ بحیثیت پاکستانی خود سوچیں، یہ جو ہمارے ساتھ کر رہے ہیں اس میں ٹرانسپیرنسی کی در ہے، اس میں فیئرنیس کی در ہے. آئین پامال ہو رہا ہے یا نہیں؟ تو لہذا آئین کی پامالی کی اجازت نہ سپریم کورٹ کو ہے نہ الیکشن کمیشن کو ہے. یہ عوام پاکستان کا دستور ہے. اس کو جو بھی پامال کرے گا وہ جس طرح مشرف پہ لگا کہ نہیں لگا، تو لہذا یہ کوئی مشرف سے زیادہ طاقتور لوگ ہیں. اچھا مروت صاحب 8 فروری کو کس کس کو وڑنا ہے یہ بھی بتا دیں آپ. سر آرٹیکل 6 کی بتا دیں. سر آرٹیکل 6 کے ججز کو اچھے دیکھیں میری آپ گزارش سن لیں. 8 فروری تک اللہ نے زندگی دی، انشاءاللہ ہم ایسا جہاد کر کے دکھائیں گے اور ایسے حوصلے اور ہمت سے پاکستانیوں کو اٹھائیں گے. نواز شریف، اس کے خاندان نے اور اس کے فیصل سہولت کاروں نے ملک میں یہ کرفیو نافذ کیا ہوا ہے. صرف نواز شریف کے لیے جو ہے، صرف نواز شریف کے لیے یہ سب کچھ ملک میں ہو رہا ہے. پاکستانیوں اپنے ساتھ ہونے والی ان تمام زیادتیوں کا بدلہ اپنے نواز شریف سے 8 فروری کو لینا ہے. آپ کے سابق پارٹی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان افغانستان